में नहीं आएगा। मुल्क की सियासत में इस वक्त जल्द इंतखाबात का नारा जोर पकड़ता जा रहा है। एक माह पहले अदम एतमाद के नतीजे में इक्तदार संभालने वाली मौजूदा हुकूमत भी शायद ये समझ चुकी है कि अवाम को फौरी मुआशी रिलीफ पहुंचाए बगैर इंतखाबात में उतरना सियासी खुदकुशी से किसी तौर कम नहीं होगा। पीपल्स पार्टी वाजे कर चुकी है कि इंतखाबी इस्लाहात से पहले किसी सूरत इलेक्शन का इनेकाद नहीं करवाया जा सकता, जबकि मुस्लिम लीग नून में इस हवाले से बज़ाहिर कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नजर नहीं आ रहा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुल्क के वज़ीर आज़म अपनी काबीना के अहम मेंबरान के हमरा गुज़श्ता 3 रोज से अहम सियासी उमूर पर मुशावरत के लिए लंदन में कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के पास मौजूद हैं। इमरान खान अपनी जमात का बयानिया लेकर अवामी राबता मुहिम का आगाज कर चुके हैं और हर जलसे में जल्द इंतखाबात का मुतालबा दोहराते हैं और 20 मई के बाद आज़ादी मार्च का इंदिया भी दे रहे हैं। अगर तमाम सियासी जमातें मुत्तफिक हैं कि मुल्की मसाइल का हल जल्द इंतखाबात और फ्रेश मैंडेट में ही है, तो फिर ऐसी कौन सी इंतखाबी इस्लाहात हैं जो इलेक्शन के इनेकाद में ताखीर का बाइस बन रही हैं? ये एक सवाल है। प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद। मैं हूं सादुल हसन। आज के प्रोग्राम के आगाज में इसी अहम सवाल पर अपने मौजूद मेहमान से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार इरशाद भट्टी साहब। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के ऐसे कौन से फैसले हैं भट्टी साहब जो लंदन में इस वक्त हो रहे हैं? अच्छा, वैसे आप मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, मुझे लगता है ऐसे ही है, ऐसे ही लगता है। या आप झकावा देते हैं और बड़े कामयाब हैं इसमें। झाका है सर, झाका है। तो अच्छा, मुझे कोई बताएं रिकॉर्ड इंसानी और जमहूरी तारीख में किसी मुल्क का वज़ीर आज़म काबीना समेत किसी दूसरे मुल्क गया हो, वहाँ इजलास किए हों, उसने वहाँ से प्रेस रिलीज जारी की और वहाँ बयानात जारी कर रहे हो अपने मुल्क के बारे में, कोई मुझे बता दे। उनके कायद को आने जो नहीं दे रहे आप भट्टी साहब मुल्क में? नहीं, हमने तो वज़ीर आज़म उस कायद को नहीं बनाया ना, हमने तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बनाया। उन्होंने तो अपना कायद उनको माना हुआ है ना आपके। वो तो अब देखें, वो तो उनका कायद है ना, हमारा कौन है इस वक्त? वज़ीर आज़म पाकिस्तान कौन है? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, शहबाज शरीफ। अच्छा, दूसरी बात, अगर ऐसा हो जाता तो बिलीव मी 7 नस्लें उनकी ना मुंह छुपाते फिरती। इतना उस कौम, ये चंपू चुमार हम कौम जो है ना, बड़ा जरखेज मुल्क है। इनकी ईदें वहाँ होती हैं, इनकी शबरातें वहाँ होती हैं, इनके फैसले वहाँ होते हैं, इनके इलाज, खुराकें, पोशाकें, सब कुछ वहाँ, मगर हुक्मरानियाँ हम पे करते हैं। वहाँ एहसन इकबाल साहब कह रहे थे कि लंदन च मैनू लस्सी और पराठा मिल गया, मेरी मौज हो गई। यानी साडा इत्थे पराठा भी गया, लस्सी भी गई, साड़ी की होगी, उन्होंने दी मौज हो गई। उत्थे जाके पाकिस्तान याद है ना। और कोई तस्वीरें खिंचवा रहा है, कोई नामालूम मकाम पे शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब पहुंचे हुए थे मुल्क के लिए, बेहतरी के लिए। आप अंदाजा करें, मैं उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता कि वो सजा याफ्ता हैं, मफरूर हैं, मुजरम हैं, उनको अदालतें बुला रही हैं, और क्या हमारे वजीर आजम को उस ऑफिस है ना वजीर आजम का, उनका छोटा भाई है लेकिन ऑफिस है वजीर आजम, क्या वजीर आजम को एक मफरूर के पास जाना चाहिए था? मैं उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता। पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि भाईजान ये आए थे ना, इनका ख्याल था कि इमरान हटेगा, इमरान खान को हटाएंगे, इक्तदार में आएंगे, उसके बाद रोजाना एक करप्शन स्कैंडल या एक उनका मिस मैनेजमेंट, बैड गवर्नेंस का स्कैंडल लाएंगे और मौजें करेंगे, बैठ के खाएंगे। मगर वो नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? उसकी वजह यह है कि पहला इमरान खान सड़कों पे आया और वो जो उसने कहा था मैं खतरनाक हूँगा, वो 26% से 42-46% पर पॉपुलैरिटी चली गई, वो गले की हड्डी बन गया। नवाज शरीफ साहब को पीडीएम की मीटिंग में कहना पड़ा है कि उसका झूठा या सच्चा बयानिया बिक रहा है, आप क्या लेकर जाओगे? पहली बात। दूसरी बात क्या हुई कि ये इन्होंने चूंचों का मुरब्बा सारा इकट्ठा कर लिया, भानमती का कुनबा। पीपल्स पार्टी खोए मलाई वाली वजारतां लेके साइड तो निकल गई। यानी आप अंदाज़ा करो, शहरी रहमान मौसम का हाल बताएंगी और शाजिया मरी पैसे बांटेंगी और बिलावल अपना अगला सीवी बेहतर करेगा पूरी दुनिया में। और अच्छा, कमाऊ पुत्र वजारतें मौलाना साहब लेकर निकल गए, तो ढोल किसके गले में आया? नून के नून। अब मरियम नवाज साहबा इस वजह से नहीं कह रही कि उनको मुल्क की कोई दर्द, उनकी दर्द दुख और थोड़ा सा जलन समझ जाती है, क्योंकि शहबाज शरीफ पीएम में, हमजा सीएम में, ये बाहर हैं, पेशियां भुगत रही हैं, वालिद साहब बाहर हैं, तो वो एक खानदान की दो बड़ों की जो आपस की गद्दी है वो तो चल रही है। लेकिन अब मरकज में 2 हुकूमतें हैं,
نواز شریف، شہباز شریف، مفتاح، اسحاق ڈار. سندھ میں وزارتوں پہ جھگڑا چل رہا ہے پیپلز پارٹی اور جو صوبائی وزارتیں ہیں ان کا اور گورنرشپ پہ کے درمیان. اور پنجاب آئینی بحران میں آپ اندازہ کریں 1 مہینے بعد الیکشن کمیشن ڈسکوالیفائی کر دیتا ہے. جنہوں نے نومبر 26 ووٹ دیے تو حمزہ تو گیا، تو آئینی بحران ہے. اب اس میں رولا پڑ گیا ہے کہ ڈالر بے قابو ہو گیا ہے، ریزروز نیچے جا رہے ہیں، اسٹاک ایکسچینج لیٹی ہوئی ہے، اور ایک عجیب سا مذاق ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ. 4 مرتبہ پیپلز پارٹی، 4تھی مرتبہ ہاؤس آف شریف اور کارکردگی 0. اب پتہ چلا ہے کہ کیا پڑ گئے مصیبت. تو برے حالات ہیں. اور میں اس سارے آن اے سیریس نوٹ، بلیو می، جتنا اس وقت میرے ملک کو خطرہ ہے نا معاشی طور پر، کہ ہم سری لنکا سے تھوڑا سا دور کھڑے ہیں، اللہ کرے غلط ہوں، اور جس طرح ہم نے امریکہ، یورپ اور ان ساروں کو ناراض کر دیا ہے، جس طرح شہباز شریف صاحب کو جھنڈی کرائی ہے UAE نے، سعودی عرب نے، چین نے، اور جس طرح کر کے اب ہم اکیلے ہیں باہر بھی اور اندر بھی، اور جس طرح ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، کوئی اللہ ہی ہے بچائے، ورنہ ان کے کسی بات کی بات. پھر کیا نون لیگ کو ابھی یہ احساس ہو گیا کہ وہ دانستہ یا غیر دانستہ طور پہ استعمال ہو چکی ہے ساری صورتحال میں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کا تو آپ نے جیسے بتایا جو وزارتیں انہوں نے لے لی، سندھ حکومت پہلے بھی ان کے پاس تھی، ابھی بھی ان کے پاس ہے، تو نون لیگ استعمال ہوئی ہے. اور کیا نون لیگ کو احساس ہو گیا اس بات کا؟ بالکل اب ہو گیا. اب تو باتیں کر رہے ہیں نا. اب تو مریم نواز صاحبہ نے کھل کے کہا، شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا، ادھر جو نواز شریف صاحب کے پاس ایک جو مشورہ لے کے گئے تھے کہ ہمیں مئی سے پہلے الیکشن کروا دینے چاہیے. اور کیونکہ ہم اگر ایک تو عمران خان کا بیانیہ، اوپر سے مہنگائی، بے روزگاری، غربت اب ہمارے گلے میں پڑے گا اور ہم لے کے جائیں گے تو ہم مارے جائیں گے. لیکن چونکہ نومبر کی تقرری ہے، چونکہ الیکشن کمیشن کی وہ جو ٹیکنیکل ہیں کہ مردم شماری، حلقہ بندیاں وہ ہیں، چونکہ یہ جلدی آئے نہیں تھے، زرداری صاحب، مولانا صاحب لمبا تھوڑا سا کھینچنا چاہتے ہیں، اور چونکہ IMF اور باہر کے وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کس کے ساتھ ہم ڈیل کریں جو مہینے بعد جانے والی ہے، تو وہ بھی ایک ہے. تو اس وجہ سے نا یہ ابھی کوئی عجیب و غریب مبینہ امریکی سازش تھی کہ رجیم چینج کے بعد پاکستان کو معاف کر دیا جائے گا، تو پھر معاف نہیں کیا گیا پاکستان کو. اور وہ سازش تو پھر لگ رہا ہے کہ نون لیگ کے خلاف تھی، کیونکہ ساری چیزوں کا بوجھ تو اب نون لیگ کے اوپر، اور اس کو بھی نظر آ گیا کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں کر سکتی. سر یہ آپ اس کی داد دیں عمران خان کو کہ کتنا قسمت کا دھنی نکلا ہے. اچھا ادھر بھی قسمت نے کام، ہاں کمال نصیب نے کام کیا. سچی بات ہے کہ آپ اس کو مداخلت کہیں. سازش تو وہ ہوتی ہے کہ جو اگر میں آپ کے خلاف سازش کروں گا تو آپ کو بتاؤں گا تھوڑی. ایسے ہی ٹھیک، مداخلت ہے، اس میں کوئی شک نہیں. وہ دونوں سلامتی کونسل کے اجلاسوں نے بھی مانا، انٹرونشن تھی، اور وہ عدم اعتماد سے پہلے کا خط ہے، عدم اعتماد کا ذکر ہے. اور یہ ڈیفینیٹلی سچی بات ہے کہ عمران خان سے خوش نہیں تھے بائیڈن انتظامیہ، ورنہ فون ہی ایک بابا کر لیتا. بابا کی بھی ویسے اس بابے کی بھی یادداشت 5 منٹ کی ہے، تو وہ فون ہی کر لیتا یا کچھ ہو جاتا، لیکن نہیں. اور لیکن عمران خان صاحب لے کے نکل گئے نا. تو اب یہ تو الٹا پڑ گیا. یہ کہہ رہے تھے ہم سارے، ہم بھی کہہ رہے تھے اور نون لیگ کے اندر سے بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو 5 سال پورے کرنے دے. 10 سیٹیں تھی صرف عمران خان کی اس پرفارمنس اور اس کارکردگی پہ. آج نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ 80 سیٹیں لے جائیں گے عمران خان صاحب. تو اب مصیبت یہ ہے کہ ابھی الیکشن کرواتے ہیں تو عوام کارڈ چل جائے گا عمران خان کا. تو ڈیلے کرتے ہیں تو ساری جو ناکامیاں یا کامیابیاں. اب وجہ ایک کیا ہے اس وقت؟ گورننس. اگر کوئی اور ٹف فیصلے کر لیتے، 55 روپے فی لیٹر پٹرول بڑھانا ہے ہم نے منیمم، اور بجلی، اور پھر IMF کے پاس جانا ہے. تو اتنے بڑے فیصلے یا تو کر لیں، وہ سارا اپنے گلے میں ڈال لیں. اور وہ جو سیاستیں کرتے تھے بعد میں کہ یہ کیا قیمتیں بڑھا رہے ہیں اور فلانا، وہ اگر اس سے نکل آئیں تو ٹھیک ہے. اگر ملکی وسیع